अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान साहब के लिए खबर है और ये बड़ी खबर है। इस खबर का इंतज़ार गुज़श्ता कई माह से था, लेकिन रास्ते में जेल इंतज़ामिया की जानिब से रोड़े अटकाए जा रहे थे। बिलाखिर अदालत के हुक्म पर वो रोड़े अब दूर हो गए हैं और इमरान खान साहब के लिए एक अच्छी खबर आई है। ये खबर आपके साथ मैं डिटेल के साथ शेयर करूंगा। खबर जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये एक बहुत बड़ी प्रोग्रेस हुई है, बहुत बड़ी पेशरफ्त है जिससे आपको आगाह करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब इस वक्त एक केस है 190 मिलियन पाउंड, जिसे अलकादिर ट्रस्ट केस भी कहा जाता है, उसमें इमरान खान साहब को सजा हुई है और उस हवाले से दो दरखास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थी। एक दरखास्त थी कि इमरान खान साहब की सजा मुअत्तल कर दी जाए और दूसरी दरखास्त थी इमरान खान साहब को जो ट्रायल कोर्ट से सजा हुई थी उसके खिलाफ अपील थी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाहती थी, यानी कि इमरान खान साहब के वकला, इमरान खान साहब खुद या इमरान खान साहब की फैमिली, ये सब लोग चाहते थे कि जनाब सबसे पहले जो सजा मुअत्तली की दरखास्त है ना, उसको इंटरटेन किया जाए, उस पर जनाब प्रोग्रेस हो, कार्रवाई हो। जो सजा के खिलाफ अपीलें हैं उनको फिलहाल रोक दिया जाए। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बजाय उस दरखास्त को सुनने के उस दरखास्त को रिजेक्ट कर दिया और जो सजा के खिलाफ अपीलें थी उन अपीलों को मुकर्रर कर दिया समाअत के लिए। उन अपीलों की आज भी एक समाअत थी। ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि इमरान खान साहब के वकला सुप्रीम कोर्ट जाना चाहते थे। उनका ख्याल था कि हाई कोर्ट ने ये दरखास्त हमारी जो है ये निपटा दी है, ये रिजेक्ट कर दी है, लिहाजा हम यही दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में करते हैं कि इमरान खान साहब की सजा मुअत्तल की जाए। लेकिन शायद जज साहब को कोई हाई कोर्ट में पर्सनल इंटरेस्ट था कि वो चाहते थे नहीं, अपीलों पर समाअत हो और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या फिर इमरान खान साहब के वकला और फैमिली को लगता था कि अपीलों पर समाअत का मकसद इमरान खान साहब को सजा बरकरार रखना है और फिर आईनी अदालत में भेजना है। अगर आईनी अदालत तो फिर आपको पता है वो तो जेब में है सारा मामला, तो वहां से अगर सजा बरकरार रहती है तो फिर तो इमरान खान साहब को अगले 10 साल जेल में गुजारना पड़ेंगे या 12-14 साल जो भी सजा है। तो इमरान खान साहब के वकला सुप्रीम कोर्ट जाना चाहते थे। उसके लिए जरूरी था कि वकालतनामे पर इमरान खान साहब से दस्तखत करवाए जाते। अब खान साहब के वकला का मौक़िफ़ था कि जनाब हमें जेल इंतजामिया इमरान खान साहब से दस्तखत करवा के नहीं दे रही। अब ये वकला जनाब अदालत में चले गए। अदालत ने डंडा उठाया और जेल इंतजामिया को डंडा किया कि भाई दस्तखत करवा के दिए जाएं और जेल इंतजामिया के ऑर्डर पर ही इमरान खान साहब की मुलाकात भी करवाई गई थी जब बैरिस्टर सलमान सफदर को भेजा गया था। उसके बाद जनाब मामला ये हुआ है कि अब आज जब मैं आपसे मुखातिब हूं, एक तो इमरान खान साहब की हमशीरा अलीमा खान साहिबा ने 2 रोज पहले एक दरखास्त दी थी हाई कोर्ट में कि इमरान खान साहब को 22 से 24 घंटे तक और बुशरा बेगम को कैद तन्हाई में रखा जाता है। ये इकदाम मावराए अदालत है। अदालत ने किसी केस में इस किस्म का कोई जो है वो सजा नहीं दी है जो सजा उनको दी जा रही है, और दूसरा उनकी हेल्थ इश्यूज भी हैं, उस हवाले से भी जो है उनको कोई उनकी मेडिकेशन प्रॉपर या फिर तसल्ली बख्श नहीं हो पा रही। तो अब सूरत हाल ये है कि इसमें अब आगे प्रोग्रेस हुई है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के जो वकला वगैरह हैं उनको कामयाबी ये मिली है कि अब वो जनाब उन्होंने बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा दिया है। खबर मैं आपको सुना देता हूं, बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया। खबर यह है कि 190 मिलियन पाउंड केस में साबिक वजीर आजम इमरान खान और बुशरा बीबी ने सजा मुअत्तली के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करते हुए
اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کر دیا ہے، جس میں سزا معطلی کی درخواستیں مسترد کی گئی تھیں، جو میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ سپریم کورٹ میں درخواست دائر اپیل میں موقف یہ اختیار کیا گیا ہے کہ سزا معطلی کی درخواست مسترد کرنا انصاف کے تقاضوں کے منافی تھا، جبکہ درخواست کو قابل سماعت قرار دینے کے باوجود مقدمے کے اہم قانونی نکات کو نظر انداز کیا گیا۔ اپیل میں کہا گیا ہے کہ دوران قید سابق وزیر اعظم کو بینائی کا عارضہ لاحق ہوا، جس کے باعث انہیں علاج کے لیے جیل سے باہر منتقل کرنا پڑا۔ درخواست میں یہ بھی موقف اپنایا گیا ہے کہ شدید صحت کے مسائل کے باوجود رہائی نہ دینا ناانصافی ہے، جبکہ قید تنہائی کے باعث انہیں غیر معمولی ذہنی اذیت کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے۔ درخواست گزاروں نے موقف اختیار کیا کہ سزا معطلی کی درخواست کو جان بوجھ کر مؤخر کیا گیا اور جاتا رہا، حالانکہ ٹرائل کے دوران انہیں ضمانت مل چکی تھی اور الزامات کو بے بنیاد قرار دیا گیا تھا۔ اپیل میں کہا گیا ہے کہ سزا معطلی پر فیصلہ کرتے وقت مقدمے کے شواہد کا ابتدائی جائزہ لینا قانونی طور پر ممکن تھا، لیکن ایسا کیے بغیر درخواست مسترد کر دی گئی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ شاید جج صاحب کا کوئی پرسنل انٹرسٹ تھا، وہ کہتے تھے بھائی اس درخواست کو چھوڑیں، چلیں اپیلوں والی کی جو درخواستیں ہیں ان کو ہم سنتے ہیں، بلکہ ان پر روزانہ کی بنیاد پر ہم سماعتیں کرتے ہیں اور ان کو نمٹا دیتے ہیں۔ اور ان کو نمٹانے کا پاکستان تحریک انصاف کو لگتا تھا کہ مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی سزا برقرار رکھی جائے اور پھر یہ سارا معاملہ اٹھا کر فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں بھیجا جائے، جہاں پر جناب فیصلہ نوشتہ دیوار ہے۔ اچھا، درخواست گزاروں نے یہ موقف اپنایا ہے کہ نیب قانون میں حالیہ ترامیم کے باوجود ضمانت سے متعلق اپیلوں کو آئینی عدالت میں بھیجنے کی کوئی صراحت موجود نہیں، اس لیے سزا معطلی کی اپیل سپریم کورٹ ہی میں قابل سماعت ہے۔ اپیل میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے کر سزا معطل کی جائے اور عمران خان اور بشرا بی بی کی رہائی کے احکامات جاری کیے جائیں۔ اب دوستو، جب یہ درخواست فائل ہو گئی ہے تو اب اگر آپ ڈاٹس ملاتے ہیں، آپ کڑیاں ملاتے ہیں، تو آپ کو یہ گزشتہ رات جو خفیہ ملاقات ہوئی ہے اور جو اس وقت ماحول بن رہا ہے، تو آپ کو کافی ساری چیزیں کلیئر ہوتی نظر آئیں گی کہ یہی درخواست تھی، اتنے عرصے سے لٹکی ہوئی تھی۔ پہلے ہائی کورٹ میں یہ درخواست رکی ہوئی تھی بڑے لمبے عرصے سے، پھر یہ مسترد ہوئی، مسترد ہونے کے بعد جب یہ سپریم کورٹ جانا چاہتے تھے تو سپریم کورٹ میں ان کا راستہ جیل انتظامیہ کے ذریعے روکا گیا۔ اب یہ راستہ کھل گیا ہے۔ جیل انتظامیہ اب تو جناب یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم نے تو وہ بڑا عرصہ پہلے سے یہ وکالت نامے سائن کروا کے رکھے ہوئے ہیں، اور بیرسٹر سلمان صفدر کو ہم نے ٹیکسٹ میسج بھی کیا تھا کہ جناب آپ کے وکالت نامے تیار ہیں۔ تو یہ ایک دم سے کیسے سارے معاملات سموتھ ہو گئے ہیں، یہ آپ اگر پاکستان کی ہسٹری جانتے ہیں تو آپ کو سارا آئینہ ہو جائے گا کہ اب تبدیلی کی ہوائیں چل پڑی ہیں۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اس کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ کوئی بھی نئی اپڈیٹ آئے تو ٹائملی آپ کو موصول ہو جائے۔ فی الحال مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔